सो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ मी हाफिज़ मोहम्मद फसी। मैं हूं आपका होस्ट और आज के इस पैनल डिस्कशन एक्सक्लूसिवली हमने ऑन एयर किया है टू सेलिब्रेट द 7th एनिवर्सरी ऑफ हॉक एविएशन। अल्हम्दुलिल्लाह, with the ultimate devotion, dedication and consistent effort, Hawk manages to achieve various milestones in this short span of time. मैं अकेला ही चला था जानिब मंजिल मैं अकेला ही चला था जानिब मंजिल, मगर लोग मिलते गए, कारवां बनता गया। लोग मिलते गए और कारवां बनता गया। फर्दरमोर, स्टूडेंट के एविएशन कैरियर को कंटिन्यू अपलिफ्ट करना इन अकॉर्डेंस विद द फ्यूचर चेंजिंग डिमांड फॉर एयरक्राफ्ट इंजीनियर्स इज एन ऑनगोइंग टास्क। ये सब कैसे और किस स्ट्रेटजी की बेस पे किया जा रहा है, ये सब आज हम जानेंगे अपने स्पेशल गेस्ट से जो हमारे साथ मौजूद हैं। वी हैव ऑनरेबल BODs। सो मैं चाहूँगा कि वन बाय वन अपना सब शॉर्ट इंट्रोडक्शन दें। तो हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हमारे ऑनरेबल CEO सर अदील से। जी सर, प्लीज़। Assalamu alaikum, dear viewers. My name is Mohammad Adil Israr and I am the CEO and co-founder of Hawk Aviation. Currently, I am accountable manager at HTTSOA. I have been serving in aviation industry, specifically for aviation technical training. I've been serving for more than 15 years. थैंक यू सर। हम चलते हैं हमारे ऑनरेबल CEO मोहम्मद हमजा। सर हमजा, प्लीज़ आप भी अपना शॉर्ट इंटरव्यू दें। Assalamu alaikum viewers, this is Mohammad Hamza, COO and co-founder of Hawk Aviation Services. मैं एविएशन में 2008 से हूँ, पहले स्टूडेंट, उसके बाद इंस्ट्रक्टर, और देन हमने अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट की और आज अल्हम्दुलिल्लाह कारवां रवा दवा है। ओके, थैंक यू। तो नेक्स्ट हम चलेंगे सर रिजवान आरफी, जो कि हमारे डायरेक्टर प्रोजेक्ट्स एंड क्वालिटी मैनेजर हैं हमारे ऑर्गेनाइजेशन में। तो सर प्लीज़ आप भी अपना शॉर्ट इंट्रोडक्शन दें। बिस्मिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम सबको मेरी तरफ से। मेरा नाम रिजवान तारिक आरफी है और मैं तकरीबन पिछले 14 साल से एविएशन इंडस्ट्री से मुंसलिक हूँ। डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन में काम किया है और ट्रेनिंग मेरा हमेशा से पैशन रहा है और काफ़ी अरसे से हॉक टेक्निकल ट्रेनिंग के साथ, हॉक एविएशन के साथ मैं मुंसलिक ही रहा हूँ और हूँ अल्हम्दुलिल्लाह आज एज डायरेक्टर प्रोजेक्ट्स एंड क्वालिटी एश्योरेंस ऑफ हॉक एविएशन सर्विसेज। थैंक यू सर। नेक्स्ट हमारे ऑनरेबल एग्जामिनेशन हेड सर ज़िशान नसीम की तरफ हम चलते हैं कि वो भी अपना इंट्रोडक्शन दें, प्लीज़ सर। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद ज़िशान नसीम है और मैं हॉक एविएशन सर्विसेज और HTTSOA में बतौर हेड ऑफ एग्जामिनेशन अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहा हूँ। और मेरा एक्सपीरियंस जो है एविएशन का पिछले तकरीबन नियरली अबाउट 13 to 14 ईयर्स का है और मैं इधर अपना हॉक में और HTTSOA में मैं एज इंस्ट्रक्टर भी हूँ और EASA B1 लाइसेंस होल्डर और EASA अप्रूव्ड EASA B1 लाइसेंस होल्डर भी। थैंक यू। थैंक यू सर। हम चलते हैं हमारे HOTT की तरफ। तो प्लीज़ सर। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम इमरान एहसान है एंड आई एम हेड ऑफ टेक्निकल ट्रेनिंग एट हॉक टेक्निकल ट्रेनिंग और मैंने तकरीबन 40 साल एविएशन की खिदमत की है। सिंस 1980 मैंने पहली दफ़ा एविएशन इंडस्ट्री में कदम रखा एंड सिंस देन इट हैज़ बीन माई लव। एविएशन इंजीनियरिंग एक पैशन है और राइट नाउ आई एम सर्विंग हॉक टेक्निकल ट्रेनिंग एज हेड ऑफ टेक्निकल ट्रेनिंग। के साथ हम डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं एंड सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैं चाहूँगा कि CEO मिस्टर अदील इसरार अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करें हमसे इस हवाले से कि व्हाई यू हैव चूजन टू डिवोट योर एनर्जी एंड एविएशन एक्सपर्टीज टू अ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, स्पेशली जब पाकिस्तान में प्राइवेट एविएशन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बहुत कम हैं जो इस तर्ज पर ये कोर्सेज करवा रहे हैं। तो और जहाँ पे डिग्री इज़ मोर कंसिडरेबल दैन these type of training programs, how would your training institute make a difference? Please sir.
جی بہت اچھا سوال ہے یہ. میں تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بتاتا ہوں اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے. جب ہم نے ایویشن کی ٹریننگ کو جوائن کیا, اسپیسیفکلی جب ہم نے اپنی بیچلرس پروگرام کو اسٹارٹ کیا, میرا ٹریڈ بیسکلی ایویونکس ہے, تو واٹ آئی فیل کہ ہمارے جو کریکولم ہے اس میں پریکٹیکل ٹریننگ کا کانسیپٹ بہت ہی کم تھا. مطلب اگر آپ جنرل ورک شاپس بھی دیکھتے اس وقت تو وہ نہ ہونے کے برابر تھیں. تو ہم جب خود اس فیلڈ میں جب ایز اے امپلائی کے طور پر اس فیلڈ میں آئے تو یہ چیز ہم نے غور کیا کہ جو گیپ ہے بیسیکلی تھیوری اور پریکٹیکل کا, وہ کیسے ہم کور کر سکتے ہیں. تو ہم نے جو اس ادارے کو بنانے کا مقصد ہی یہی تھا, ایک ایسا پلیٹ فارم ٹرینیز کے سامنے پیش کیا جائے کہ جس میں وہ دونوں چیزیں ایکولی حاصل کر سکیں, جس میں تھیوری کا پورشن بھی کور ہوتا ہو اور پریکٹیکل سائڈ بھی کور ہوتی ہو. اس طرح سے وہ اپنے آپ کو بیٹر ایئر کرافٹ مینٹیننس ٹیکنیشین یا انجینئر بنا سکیں. تو مقصد یہی تھا, جو چیز ہم مس کر گئے اپنے اکیڈیمک کیریئر میں وہ ہم اس پلیٹ فارم کے ذریعے ینگ جنریشن کو, یوتھ کو پرووائڈ کر سکیں, جس میں ان کے پاس ہینڈ آن ایکسپیرینس بھی ہو, انٹرنیشنل کوالیفیکیشن بھی ہو, اور وہ جہاں بھی جائیں تو ان دونوں چیزوں کو لے کر اچھے طریقے سے پھر آگے اپنے کیریئر کو پرسو کر سکیں. بیسیکلی اس کے پیچھے ریزن یہ تھا. اور جو ڈفرینس ہے وہ ہمارا انسٹیٹیوٹ اسی طرح سے کریٹ کر رہا ہے کہ آج لوگ ڈگری پروگرامز چھوڑ کر ان پروگرامز کی طرف آنا چاہتے ہیں. ان کو اس طرح کا راستہ نظر آنے لگا ہے کہ ہم دونوں چیزیں حاصل کر سکتے ہیں بیک وقت میں. مطلب ہمیں ایسا نہیں ہے کہ پہلے ہمیں ایک پورا تھیوری پورشن پڑھنا ہے, پھر اس کے بعد انٹرنشپ جیسے پروگرام میں آفر کی جاتی ہیں ڈگری پروگرامس میں, انٹرنشپ نہیں, ہینڈز آن ایکسپیرینس ہمیں مل رہا ہے. یہ بہت زیادہ ایج ہے اسٹوڈنٹ کو اوور ڈگری ہولڈرس کے. ان کو ود ان دا ڈیوریشن آف دیئر ٹریننگ, جو بھی ان کا ڈیوریشن ہے ٹریننگ کا, اسی میں وہ پریکٹیکل ایکسپیرینس جس کو ایکسیپٹ کیا جاتا ہے اور آگے وہ پرسو کر سکتے ہیں اپنے کریئر. تو یہ ڈفرینس ہمارا انسٹیٹیوٹ کریٹ کر رہا. اوکے, تھینک یو سر. سو آئی ہوپ میں اپنا جواب آپ لوگوں کو بہتر طریقے میں دے سکوں گا. اگر کوئی سوال ہے تو وہ آڈینس کمنٹ سیکشن میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں. سر یہ بہت اچھی بات ہے کہ اسٹوڈنٹس کو ایکسٹرا ٹائم اپنی اسٹڈیز کمپلیٹ کرنے کے بعد, تھیوری کمپلیٹ کرنے کے بعد نہیں لگانا پڑے گا. وہ پیرلل ہی اپنا مینٹیننس ایکسپیرینس کمپلیٹ کر لیں گے. جی یہی سوچ رکھتے ہوئے ذہن میں ہم نے یہ پروگرام اسٹارٹ کیا تھا.